अस्सलाम वालेकुम। 11 अप्रैल 2023 तमाम नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर थीं कि कुछ अनयूजुअल होगा। पाकिस्तान के अंदर जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात का मामला है, उस हवाले से तमाम मीडिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मरकूज़ था, लेकिन ख़बर किसी और सुप्रीम कोर्ट से सामने आई, किसी और हाई कोर्ट से सामने आई। एक ही वक्त में आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान को सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर ने अपने यहाँ तलब कर रखा था। बड़ी इम्पोर्टेंट पेशरफ्त है इस वक्त जो आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। इस वीडियो के इब्तदाई हिस्से में हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट जेएनयू से मुंसलिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कवर करने वाले जनाब हैदर शिराजी मौजूद हैं। इनसे पूछेंगे। हैदर शिराजी साहब, बड़ा तफसीली आपने ख़बर भी दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के हवाले से गुज़श्ता एक बड़े अरसे से हम देख रहे थे कि कुछ सियासी जोड़ तोड़ भी थी, कुछ पसंद नापसंद का मामला भी था, कुछ दीगर चीज़ें भी थी। ज़मान पार्क से अभी तक खामोशी की इतलात है। आप कहाँ देख रहे हैं चीज़ों को? देखिए, डेवलपमेंट हो रही है ज़मान पार्क में। इस वक्त इस बारे में मशवरा हो रहा है, और ये सिर्फ आज मशवरा नहीं हो रहा। जिस वक्त यहाँ क़य्यूम नियाज़ी को आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बनाया गया था, उस वक्त भी मशवरा हुआ था। तनवीर इलियास के हवाले से जो एक फ़ेक लेटर इमरान खान को दिखाया गया, और फ़ेक लेटर दिखाते हुए कहा गया कि क़य्यूम नियाज़ी के ख़िलाफ़ बड़ी अक्सरियत पीटीआई के रहनुमाओं की ही है, तो लिहाजा इसको हटा दिया जाए। पीटीआई की सीनियर क़यादत को बताया गया कि क़य्यूम नियाज़ी इस वक्त फ़ेल हो चुके हैं, मुकम्मल नाकाम हो चुके हैं। पीटीआई की सीनियर क़यादत के पास एक फ़ेक फ़हरिस्त पहुँचाई गई। ये तमाम तसलसल है हर चीज़ का। अब इसके बाद क्या हुआ कि आपको याद होगा कि आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म क़य्यूम नियाज़ी ने इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें उन्होंने ज़िक्र किया था कि मेरे साथ वफ़ा नहीं की गई। पार्टी के 5 वज़रा को उन्होंने बरतरफ कर दिया था, जिसमें तनवीर इलियास थे, जिसमें माजिद खान था। और माजिद खान का किरदार तो आज़ाद कश्मीर की सियासत में आप ख़ुद जानते हैं कैसा किरदार रहा है। अब कहानी यह है, इस दूसरी तरफ पीटीआई की क़यादत तनवीर इलियास के गुज़श्ता 2 माह की कारकर्दगी से खुश नहीं थी। एक तरफ गलगित बल्तिस्तान के चीफ़ मिनिस्टर खालिद खुर्शीद, जिनके साथ अभी हमारी नशिस्त थी, जिन्होंने आज भारत के श्रीनगर में एक कॉन्फ्रेंस का जिक्र करते हुए बातचीत की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद हमारी उनके साथ गुफ्तगू भी रही है। वो उनके बारे में जब मेरी शाह महमूद कुरैशी और असद उमर से बात हुई, तो उन्होंने कहा कि मैंने कहा कि ये देखिए ना, एक तरफ गलगित बल्तिस्तान के चीफ़ मिनिस्टर जो आपका पार्टी वर्कर है, वो आपके लिए मुश्किल वक्त में स्टैंड ले रहा है। क्या वजह है कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म नहीं हैं? उस पर शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि गलती थी। असद उमर ने भी कहा कि हमें क़य्यूम नियाज़ी को बदलना नहीं चाहिए था। मैंने कहा कि बहैसियत सहाफ़ी सवाल पूछा, क्या वजह है कि ये आपके साथ खड़े क्यों नहीं हैं? उन्होंने कहा कि जिस वक्त तनवीर इलियास को वज़ीर आज़म बनने के लिए उसने कोशिश की, तो एक ख़ास मीडिया के एक ख़ास हिस्से को उन्होंने इस्तेमाल किया। कैंपेन शुरू की गई उनके हक़ में, और इसके लिए तनवीर इलियास को वज़ीर आज़म बनाने की इब्तदा सिर्फ ये नहीं हुई कि उन्होंने जीता और क़य्यूम नियाज़ी को हटाने से इब्तदा हो गई थी, बल्कि पीटीआई में जिस वक्त वो आए थे, तो उस वक्त पीटीआई में आने का मकसद और पीटीआई के साथ जदोजहद करने का या पैसा लगाने का मकसद ही यही था कि आज़ाद कश्मीर में वो वज़ीर आज़म बने। इस दौरान मैंने ये देखा, हम सब ने देखा, क़य्यूम नियाज़ी का नाम आया तो उस वक्त इन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। और उस वक्त पीटीआई के दरमियान तकसीम ये थी कि क़य्यूम नियाज़ी काबीना का इजलास बुलाते थे, दूसरी तरफ तनवीर इलियास अपना पार्टी का इजलास बुला लेते थे। तो वो क्या करते थे कि पार्टी के वज़रा तनवीर इलियास के जो इस वक्त ग्रुप में शामिल थे, उस वक्त शामिल थे। अब तो वो चूँकि पार्टी की वाज़ेह पोजीशन हो चुकी है, पार्टी तनवीर इलियास से उस वक्त किनारा कशी इख्तियार कर रही थी। जिस वक्त आपको याद होगा, पर्सनल गुफ्तगू इसमें शामिल तो नहीं करता, लेकिन जिस वक्त मेरे साथ उनका एक वाक़या हुआ, पार्लियामेंट में सवाल जवाब हुए, उसके बाद उन्होंने रात के वक्त अचानक कॉल कर दी। पहली कॉल थी, मैंने नहीं उठाई, दूसरी की, तीसरी की, चौथी पर मजबूरन एक मुल्क का या किसी आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म रात के 2 बजे आपको मुसलसल कॉल्स कर रहा हो, तो मजबूरी होती है आपकी कॉल रिसीव करना। फिर मैंने कॉल रिसीव की, उसके बाद उनका अच्छा रवैया नहीं था। वो तो कहा जाता आपने कुछ मैसेजेस भी किए और बेवक्त मैसेजेस किए। वैसे आपने बेवक्त मैसेजेस क्यों किए थे? अब मैसेजेस शाम के वक्त किए जाएँ, अगर शाम 7 बजे, रात 2 बजे उनकी कॉल आई, शाम 7 बजे भी मैसेज के हवाले से किसी दिन में तारीख के लिए लोगों को बताने के लिए मैं वो तो आप ही के साथ एक नशिस्त करूँगा, ये आपसे मेरा वादा है।
کہ وہ میسج کیا تھا. وہ تو سب جانتے ہیں نا, میں نے میسج اس لیے کیا تھا کہ انہیں بتایا جائے کہ آپ کے خلاف FIR کی جو خبریں, انہی کا ایک گروپ, انہی کے ساتھی بھی انہیں بتا رہے تھے, جھوٹ بتا رہے تھے. تو وہ انہیں میں نے صرف اتنا میسج کیا کہ آپ کے خلاف کے جو FIR سے متعلق خبریں وہ غلط ہیں. میں نے اتنا میسج شام کے وقت کر دیا. رات 2 بجے ان کی مسلسل کالز آنا شروع ہوئیں. میں نے نہیں کال پہلے 3 اٹھائی, لیکن چوتھی کال پر مجھے یہ احساس ہوا کہ ریاست کا وزیر اعظم ہے, مجھے کال کر رہا ہے مسلسل. تو میں نے کال ریسیو کی. اس کے بعد انہوں نے پہلے بات کی اچھے طریقے سے. اچانک موڈ ان کا اس وقت تبدیل ہوا جس کو انہیں پتہ چلا کہ میرا تعلق بھی جی اس خطے سے ہے. تو انہوں نے سوچا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں وزیر اعظم ہوں اس خطے. اچھا, فی الحال میری شاہ محمود قریشی سے تفصیلی گفتگو تھی. وہ تقریباً 1 گھنٹے تک ہماری گپ شپ ہوتی رہی. جس دن پارلیمنٹ وہ سپریم کورٹ میں ایک اس سلسلے میں عمران خان کے حوالے سے اور پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے معاملات تھے, اس وقت بھی میری اسد عمر اور شاہ محمود قریشی وہ دونوں موجود تھے. دونوں کی موجودگی میں میری بات چیت چل رہی تھی ان سے. اسد عمر سے میں نے بات کی اس سلسلے میں کیا ہوگا مستقبل میں, انہیں لایا جا سکتا ہے یا نہیں لایا جا سکتا. تو میرے حساب سے PTI کے لیے تنویر الیاس رہیں یا نہ رہیں وہ جہانگیر ترین ثابت ہو رہے ہیں. وہ بالکل آئسولیٹ ہو جائیں گے, وہ انہیں تنہا کر دیا جائے گا. لیکن جہانگیر ترین صاحب کا تو پروفائل پھر بھی ڈیفرنٹ ہے. وہ ابھی ذاتی کردار بہت اچھا ہے, دیگر لوگوں کے ساتھ مثبت مل جل رہے ہیں اور کچھ اور چیزیں ہو رہی ہیں. یہ تو ڈیفرنٹ ہے, یہ آئسولیٹ ہو جائیں گے. لیکن کہانی یہ ہے کہ آئسولیشن میں بہت سی چیزیں ہیں. اچھا, اس بیچ میں آپ کو پتا ہے کہ پچھلے دنوں میں کوئی FIR کی خبریں بھی تھی, تو وہ پتہ یہ چلا کہ جو AJK کا الیکشن کا پروسیس تھا, تمام تر چیزیں تھیں, اس میں جو فیملی ایسٹس استعمال ہوئے, دیٹس وائی فیملی کے اندر کچھ ریزرویشنز آئیں اور پھر انہیں بزنس سے بھی وہ پرسنل فیملی کے ایشوز بھی چل رہے ہیں. لیکن اگر سیاسی معاملات دیکھے جائیں تو اب اگلا وزیر اعظم وہ فیملی کی چیزیں انہیں پولیٹکس میں اصل میں ایگزیکٹلی اگلا وزیر اعظم کون ہوگا, یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. سب سے پہلے یہ کہ پارٹی کے اندر تقسیم تھی, تنویر الیاس کو لے کر تقسیم تھی, تنویر الیاس مائنس ہو گئے. اب پارٹی پوزیشن کیا ہوگی, اب پارٹی میں قیوم نیازی کا کیا کردار ہوگا. بیرسٹر سلطان کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ پارٹی کے حوالے سے کچھ ایسے فیصلے لیتے رہے جس کی وجہ سے پارٹی کی سینئر قیادت ان پر اتنا اعتماد نہیں کر رہی اس وقت جس وقت ہم بات کر رہے ہیں. این ممکن ہے اگلے 2 دن میں وہ فوراً ایکٹیو ہو جائیں. دیکھیں کہ تنویر الیاس کیونکہ سائیڈ لائن ہو گئے تو وہ پارٹی کو ایک مرتبہ پھر اپنے پورے کنٹرول میں لانے کے لیے دوبارہ کم بیک کریں. آج کے روز اس ڈیولپمنٹ کے بعد بھی آپ کی شاہ محمود قریشی صاحب سے بات ہوئی ہے, مین آرگنائزر ہیں وہ, ظاہر ہے, تو وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ فواد چودھری, شاہ محمود قریشی, اسد عمر یا PTI کی سینئر ترین قیادت, ان کی جانب سے دیکھیں وہ ایک جملے میں کہہ دیتا ہوں کہ پبلکلی فواد چودھری نے جو ٹویٹ کر دیا وہ بہت اہم ہے. انہوں نے کہا کہ آپ نے غلطی کر دی, آپ معافی مانگ لیں, اور سپریم کورٹ کو کہا کہ آپ معاف کر دیں, ہوتا رہتا ہے. تو اس کا مطلب ہے وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ آپ معافی مانگیں, ٹھیک ہے, اور پھر آپ آئسولیٹ ہو جائیں گے. جی بالکل, بہت شکریہ حیدر شیرازی, آپ ہمارے ساتھ تھے. اور اس ویڈیو کو طوالت سے بچائیں گے اور اختتام کریں گے یہیں پر, اور آنے والی ویڈیوز میں یہ سیکوینس جاری رہے گا. ایگزیکٹلی آپ کو بتائیں گے کہ کیا کیا کہاں کہاں کیسے کیسے کہانی بگاڑی گئی. لیکن اس وعدے کے ساتھ کہ جو کچھ گزشتہ 3 ماہ قبل میرے ساتھ آپ کہتے رہے کہ اس پہ بات ہونی چاہیے, ڈاکومنٹری وتھ پروف, اور ہماری جو گفتگو ہو رہی ہے اس کے ساتھ وہ ایویڈنس بھی چلیں گے. کس کس نے مجھے کالز کی, بہت سے صحافی بیٹھ کے مجھے کالز کرتے تھے کہ FIR کرواؤ, اور پیچھے سے تنویر الیاس یا ان شخصیات کے ساتھ بیٹھ کے کہتے تھے دیکھیں ہم اس کی FIR رکوا رہے ہیں. تو ان کے ثبوت موجود ہے, یعنی ایسی شخصیات بھی, ایسے لوگ رہے ہیں. لیکن چونکہ آج میں گفتگو اس معاملے پہ اس لیے کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم کو عدالت نے عہدے سے ہٹا دیا, تو اس تناظر میں یہ گفتگو ہو رہی ہے. اگر پرسنل معاملہ ہوتا تو میں نہ کرتا, لیکن اب چونکہ سٹیٹس مختلف ہے, چیزیں بدل رہی ہیں, تو وہ چیزیں بھی آن ریکارڈ لانا ضروری ہے. تھینک یو ویری مچ جی. اگلی ویڈیو میں, ہماری اگلی نشست میں آپ مزید ڈیٹیلز جان سکیں گے. ہمارے پلیٹ فارمز کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں. اللہ حافظ.